वही का हैं जी। हेलो जी क्या गालिब साहब, हाल है? क्या हाल चाल है? जी बस बस ठीक यार ठाक ठीक, आपके। आप सुनाए क्या हाल है आपके? बस ठीक ठाक। अच्छा, एक सवाल आपसे है पहले, फिर एक मेरा हाजी साहब से भी है, वो मैं बाद में पूछूंगा। अच्छा, अच्छा आपसे तो सवाल ये है कि आपका, वैसे तो ये थोड़ी सी अब पुरानी हो गई है खबर, लेकिन जो बर्मिंघम मैन्युस्क्रिप्ट जो मिला है, जिसकी कार्बन डेटिंग के मुताबिक 568 टू 645 डेटिंग उन्होंने की है, अप टू 95% प्रोबेबिलिटी, उसके बारे में आपके क्या व्यूज हैं? क्योंकि उसका स्क्रिप्ट भी ओल्ड क्लासिकल हिजाजी स्क्रिप्ट है, तो फिर वो जो नैरेटिव है दूसरे वाला हिस्टोरिकल, वो तो फिर काफी हद तक उससे डेंट नहीं हो जाता इसके मिलने से? जी, मैं इसी बात का जवाब देता हूँ। जो बर्मिंघम वाला अपना जो कंटेंट मिला है, वो जो उसके ऊपर जो लिखाई है वो तकरीबन जो है वो तकरीबन 150 मेरे ख्याल या 200 साल पर बाद की लिखाई है। ठीक है ना? तो जो उसका जिसके ऊपर वो लिखा हुआ है, जिस अपना वो बकरी की खाल पे लिखा हुआ है, या जिस जो खाल पे, पार्चमेंट जो मिली, हाँ जी। हाँ जी, इम्पार्चमेंट जिसके ऊपर वो लिखा हो, वो पुराना है रसूल से तकरीबन, अपना आप देख लीजिए को तकरीबन 50 ईयर्स पहले से लेकर रसूल की जिंदगी के बाद के 10-15 साल बाद तक का हो सकता है। ठीक है ना? तो अगर उसको देख के देखा जाए तो वो ऐसा लगता है कि जैसे वो रसूल से भी पहले का है। नहीं नहीं, रसूल से पहले का तो नहीं है, क्योंकि वो 568 उसकी डेट है ना, पार्चमेंट की, जो कि एनिमल डेथ जिससे करते हैं डेटिंग। अगर आप अर्लीस्ट डेट भी जाएं तो रसूल की बर्थडे जो थी वो तो है, आई थिंक 570। एग्जैक्टली, मैं वही कह रहा हूँ कि वो तो रसूल असल की, में वो वो तो रसूल। उसके बारे में ये कहा जाता है, सॉरी हाजी भाई आपकी बात काट रहा हूँ, कि वो रसूल की जिंदगी का है। हाँ, ठीक है, वो जानवर बेसिकली वो रसूल की जिंदगी कोइंसाइड में करता जिंदा है। था। मगर ये मैंने पहले भी, मेरे ख्याल है मैंने उनसे की थी बात, हमारे पास आती हैं वो लेडी, मेरे ज़हन से नाम एकदम निकल गया, उनसे भी ये बात की थी। मगर जो सबसे इंपॉर्टेंट बात है वो आप देखें कि बर्मिंघम मैन्युस्क्रिप्ट में कुरान है कितना है। नहीं नहीं, देखिए वो एक सेपरेट चीज है कि कुरान, वो तो जाहिर है उसके जितने 2 लीव्स ही नहीं, मिले हैं मगर ना, आप एक बात, 4 पेजेस है। चलें इधर दो बातों को समझना बहुत जरूरी है। पहली बात ये है कि वो जानवर जो था वो रसूल की जिंदगी में जिंदा था। ठीक है, बिल्कुल अगर रसूल थे तो रसूल की जिंदगी में जिंदा था। ठीक है, बिल्कुल। मगर आपको पता है कि अगर वो चमड़ा रसूल की जिंदगी में बना लिया गया था, ठीक है, और वो आज तक सलामत है, तो अब लिखाई उस पर कब हुई है ये तो पता नहीं है ना। इंक की तो डेटिंग हो ही नहीं सकती ना। हाँ नहीं, इंक की डेटिंग तो नहीं हुई, वही मैं हाँ तो ना, आज तो आपको भी इसी मैंने पूछना शुरू मैं किया था। बेसिकली मैं पहले भी यही बात करता हूँ कि इससे कोई फर्क नहीं पड़ता, नहीं, लेकिन क्योंकि मैं इसको पहली मैं बात, काउंटर आर्गुमेंट दूं आपको। हाँ जी दें। इसका काउंटर आर्गुमेंट ये है कि उस जमाने के अंदर ये जो पार्चमेंट्स बनती थी ना, ये ऐसे नहीं था कि ये इसके स्टॉक पाइल्स हों, इसकी शॉप्स हों। ये एट, यानी कि जब कोई चीज करनी होती थी तो उसी के लिए प्रोड्यूस की जाती थी, यानी कि ये बनाई जाती थी जब कुछ लिखना होता था, क्योंकि ये इस तरह की ना तो कोई फैक्ट्री थी ना कुछ और, ये बड़ा पर्सनलाइज्ड, बड़ा हाई लेबर काम होता था। तो उसके अंदर ये पार्चमेंट जब बनाई जाती थी वो किसी खास मकसद के लिए बनाई जाती थी, और फिर उस पे लिख लिया जाता था। तो ये जो बात करना कि 150-200 साल बाद उस पर लिखा गया है, ये मुझे नहीं बात ठीक लगती, क्योंकि एक तो उसका टेक्स्ट भी जो है वो हिजाजी स्क्रिप्ट में लिखा गया है, और दूसरी बात ये है कि वो वही जो मैं बात कर रहा हूँ कि ये चीजें तभी की जाती थी, बनाई जाती थी फॉर अ स्पेसिफिक पर्पस रादर देन स्टॉक पाइलिंग। अच्छा, मैं फिर आपको ये भी बता दूं कि ये स्टॉक पाइलिंग इनकी होती थी, और वो कहाँ पे होती थी फिर? ठीक है, वो होती थी यहूदियों और क्रिश्चियंस की मोनेस्ट्रीज के अंदर। ठीक है, आप ये नहीं कह सकते कि इनकी स्टॉक पाइलिंग नहीं होती थी, इनकी होती थी स्टॉक पाइलिंग। मोनेस्ट्रीज के अंदर ये स्टॉक पाइल किए जाते थे। दूसरी बात ये भी याद रखें कि अरब के अंदर चमड़े का कारोबार, चमड़ा ही तो इनकी मेजर एक्सपोर्ट थी जो ये शाम को करते थे। ठीक है, तीसरी जो बात है वो ये है कि बर्मिंघम का कुरान कितना परसेंट है? वो 5% भी नहीं है, 2% भी नहीं है। ठीक है, क्यों? क्योंकि सूरा 18 से 20 का कुछ हिस्सा इसके अंदर है, बस, इसके अलावा कुछ भी नहीं है। ठीक है, अब प्रॉब्लम ये है कि इससे कुरान की एंटिक्विटी कैसे साबित करेंगे? हमारा तो ये, हमने कभी ये क्लेम ही नहीं किया कि आपको कुरान का मटेरियल रसूल अल्लाह की एज का नहीं मिल सकता। मिल सकता है, मगर प्रॉब्लम ये है कि उसका कनेक्शन रसूल अल्लाह से जोड़ेगा कौन? नहीं प्रॉब्लम तो ये है ना। ठहरे, नहीं सुने ना, सर, बात एक सुनिए, सेकंड आप सुन लें मुझे ना बात। ठहरिए। अब मैं हम्म, अपना मेरी भी बात सुन लीजिए।
سر اگر ہم یہ سوچتے ہیں کہ وہ رسول کے زمانے میں وہ جانور زندہ تھا تو یہ صرف اسی پرپز کے لیے بنائی جاتی تھی، تو ایسی بھی ہمارے پاس اپنا انسکرپشنز اور وہ کیا کہتے ہیں اس کو پارچمنٹس موجود ہیں جو رسول کے 150 اور 250 سال پہلے کی امپارچمنٹ ہیں جس کے اوپر قرآن لکھا گیا یہ بھی بات ہے سنا مینuscript میں، ٹھیک ہے نا؟ نہیں وہ جو نہیں یہ میرے خیال سے آپ کنفیوز کر رہے ہیں. جو سنا مینuscript کی جو ہے نا وہ آئی انڈرسٹینڈ دیٹ، میں نے اس کے بارے میں پڑھا ہے. جو سنا مینuscript کے جو نیچے جو لکھا ہوا ہے نا، جو سیکنڈ رائٹنگ جسے اس کا ایک خاص ورڈ ہوتا ہے جو مٹا کے اوپر لکھا ہوا ہے، جو نیچے والی رائٹنگ ہے وہ بھی پروفٹ کے زمانے کی ہے. جو اوپر والی رائٹنگ اس کے بعد ہوئی ہوئی ہے نا وہ لیٹر سٹیج کی ہے جہاں تک میں نے پڑھا. سر میں پہلے آپ میری بات کو اچھی طرح سمجھیے، اس کو بالکل اچھی طرح سمجھیے میں کیا کہہ رہا ہوں. میں آپ سے امپارچمنٹ کی بات کر رہا ہوں، میں آپ سے مٹیریل کی بات کر رہا ہوں. میں لکھائی کی تو ابھی تک بات کر ہی نہیں رہا ہوں کہ لکھا کب گیا ہے، لکھا کیوں گیا ہے. آپ کہہ رہے ہیں کہ وہ جو جانور تھا برمنگم ہیم کا جو جانور تھا وہ رسول اللہ کے 40 سال پہلے سے لے کے وہ رسول اللہ کی زندگی میں جی زندہ ہو سکتا ہے، ہو سکتا تھا، ٹھیک ہے نا، کہ وہ رسول اللہ کی اتنے جو اس کے اوپر حجازی اپنا جو اسکرپٹ لکھا گیا. اب اس کی بات کرتے ہیں. آپ کو پتا ہے کہ ریاض کے کیا نام ہے یونیورسٹی کی جو کیا نام ہے اس کا اپنے جو اپنا اسلامک یونیورسٹی ہے جہاں کی، ان کا خود یہ اپنا انہوں نے یہ کہہ دیا ہے کہ یہ وہ جو لکھائی ہے یہ رسول کے 150 سے 200 250 سال بعد پرانی لکھائی ہے. یہ اس وقت کی لکھائی ہے، یہ لکھائی ارلی لکھائی نہیں ہے. اور یہ لکھائی جو ہے اگر آپ برمنگم ہیم کا وہ جو امپارچمنٹ جو ہے وہ سامنے رکھیے اور اس کا وہ جو کیا کہتے ہیں اس کو جو سنا مینuscript ہے اس کو سامنے رکھیے، یہ ٹوٹلی 2 ڈفرنٹ لکھائیاں ہیں، ٹھیک ہے. اور سنا مینuscript جو ہے وہ سب سے اب تک قرآن کی کوئی بھی لکھائی میں وہ سب سے پرانی لکھائی اپنا مانی جا رہی ہے. اور سنا مینuscript جو ہے وہ مطلب کہ اس کی میں لکھائی کی بات نہیں کر رہا کہ وہ کب ہوئی ہے، وہ ہم نے بھی اس کے بارے میں بڑی اپنا تفصیلاً لکھا ہوا ہے کہ وہ لکھائی ہم کب کی مانتے ہیں. اور متعدد مسلمان سکالرز بھی اس بات کو مانتے ہیں، بلکہ اسما حلالی نے اپنی بک میں اس کو بڑی ڈیٹیل کے ساتھ اس نے کیا کہتے ہیں اس کو وہ لکھا ہے کہ وہ کب کی امپارچمنٹ ہے اور لکھائی کب کی ہے. اور وہ رسول کے زمانے کی لکھائی نہیں بولی آپ، رسول کے زمانے کی لکھائی تو آپ کے پاس موجود ہی نہیں ہے کہیں بھی. اب وہ جو سنا مینuscript کی لکھائی ہے وہ رسول کے مطلب کہ اپنا تقریباً میرے خیال 70 سال اگر میں ایگزیکٹلی وہ یا سنا مینuscript جو ہے کوفی کا مگر حجازی ہے. حاجی بھائی وہ بات وہ ٹھیک کر رہے ہیں، مگر مسئلہ یہ ہے کہ جانور کی حجازی اسکرپٹ جو تھا کچھ اسکالرز کی نظر میں وہ رسول اللہ کے وقت ایگزسٹ کرتا تھا، لوگ لکھ رہے تھے اس میں، ٹھیک ہے، آلریڈی، ٹھیک ہے. جی. اور یہ جو برمنگھم یونیورسٹی کے جو پروفیسرز جنہوں نے اس پہ ریسرچ بھی کی ہے نا، جو کہ خود مسلمان بھی نہیں ہیں، وہ بھی اس چیز کو ایکسیپٹ کرتے ہیں کہ یہ جو مینuscript جو حجازی مینuscript ہے یہ اس دور کا ہے، اور انہوں نے بھی اس کے نیچے سے کچھ نہیں نکالا. مطلب یہ ان کی ہے، میں اگر ان کے اس پہ بیس پہ کہہ رہا ہوں کہ انہوں نے یہ بات نہیں کہی کہ یہ 150-200 سال بعد یار وہ بات یہ بات اصل میں مین جو بات ہے وہ یہ ہے کہ 2% قرآن اس کے اندر ہے اور یہ حجازی اسکرپٹ میں لکھا ہوا ہے، ٹھیک ہے. مجھے یہ بتائیں کہ ایک جو مین بات میں آپ سے کر رہا ہوں کہ ادھر تو پہلے ہی یہ دعویٰ ہے اور اس کے ہسٹوریکل ایویڈنس بھی ہمیں ملتے ہیں کہ قرآن کا جو کچھ اسکرپٹ ہے وہ قرآن سے پری ڈیٹ بھی کر سکتا ہے اسلام سے، ٹھیک ہے، کیونکہ انہوں نے کاٹ چھانٹ کے بہت کچھ اس کے اندر ڈال دیا. اور ایون کہ ہم اسے سمجھ رہے ہیں کہ یہ قرآن ہے مگر ہمارے پاس چند پرچے ہیں، ٹھیک ہے، اور ان پرچوں کو دیکھ کے ان کے اوپر جو لکھا ہے اس کو ہم قرآن سمجھ رہے ہیں. صحیح ہے، وہ میچ کر رہا ہے آج کے قرآن سے، مگر میچ بھی اتنا نہیں کر رہا جتنا میچ کرنا چاہیے. صحیح ہے. اب جو مین بات ہے وہ یہ ہے کہ اس سے ثابت کیا ہوتا ہے، اس سے ثابت اس سے صرف یہ ہوتا ہے کہ وہ جو نیریٹو ہے کہ شاید وہ کیا نام ہے اس کا، ملک عبد الملک بن مروان نے قرآن لکھوایا اور محمد کا کریکٹر ایگزسٹ نہیں کرتا، یہ کسی اور کی سٹوری پہ بیسڈ ہے. یہ مجھے لگتا ہے پھر نہیں آپ بہت بڑی assumptions اس بات سے نکال رہے ہیں. نہیں کیونکہ یہ غالب بھائی ایک اور بھی نہیں آپ جو assumption اس سے نکال رہے ہیں
وہ بہت بڑی assumption ہے. آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ کہنا کہ اسلام کی برتھ جو ہے عبد الملک کے وقت پہ ہوئی وہ غلط ہوگا, اس سے نہیں, اس سے غلط ثابت نہیں ہوتا. وہ اس کو ثابت اچھا کرنے کے لیے غلط اور چیزیں چاہیے. ٹھیک ہے, اس کو ثابت کرنے کے لیے آپ کو یہ ثابت کرنا پڑے گا کہ معاویہ مسلمان تھا, جو کہ نہیں تھا. ٹھیک ہے, اس سے ثابت کرنے کے لیے آپ کو بہت سی اور باتیں ثابت کرنی پڑیں گی جو کہ کوئی بھی ثابت نہیں ہوتی. ٹھیک ہے, اکیلے محمد کے ایگزسٹنس کا تو کوشچن نہیں ہے نا, اور بہت سی چیزوں کے ایگزسٹنس کا کوشچن. صحیح ہے. اور بات یہ ہے کہ دیکھیں, ہم سمجھیں بات کو کہ آپ اب ایک حدیث ہے جس کے اندر جو عمر القیس کی نسل سے ایک عورت تھی, اس کے سامنے کسی نے سورہ فیل پڑھی اور اس نے کہا کہ یہ تو میرے باپ کی صورت ہے, میرے باپ کی شاعری ہے. ٹھیک ہے, تو ایسا بھی ممکن ہے. آپ ان یہ کی کہاں پہ لکھی ہوئی ہے؟ میں آپ کو بتاؤں گا یہ اس کا میں ریفرنس ڈھونڈ کے بتاؤں گا. جب ہم نے اسلام کی تاریخی حقیقت لکھی ہے, اس کے اندر ہم نے اس کا ذکر, حاجی بھائی کدھر تھا اس کا ذکر, ہم نے ایک جگہ پہ کیا ہوا ہے اس کا ذکر. ایک سیکنڈ, میں ذرا برمنگم ہیم کا وہ نکال رہا ہوں, ایکچولی مجھے کیا پتہ نہیں تھا, میں ذرا گڑبڑ اچھا, ہو گیا. تو کچھ چیزیں ایسی بھی ہیں کہ رسول اللہ کے اوپر سرقے کا الزام بھی تھا. ہمارے پاکستان, ہاں مجھے یاد آ گیا یہ کہاں لکھا ہے. آپ پاکستانی فری تھنکرز میں جائیے گا, ہمارے ایک ایڈمن تھے سید امجد حسین, انہوں نے قرآن کے حقیقی مصنفین اس طرح کر کے ایک بک لیٹ ہے کوئی 120 صفحے کا, اس کے اندر انہوں نے یہ دکھایا تھا کہ رسول اللہ پہ کہاں کہاں سرقے کا الزام لگا کہ آپ نے فلاں جگہ سے چوری کی, آپ نے شاعری چوری کی. ٹھیک ہے, تو وہاں پہ انہوں نے جو کعبے کی معلقات کا جو بات ہے اس کے اندر سے یہ نکالا ہے کہ جی یہ شاعری جو ہے کسی اور جگہ بھی ایگزسٹ کرتی تھی پہلے, کچھ ایسی تھی جو کہ قرآن میں ڈال لی. ٹھیک ہے, میں معلقات والی سٹوری کو صحیح نہیں مانتا, مگر میں کیا بات کر رہا ہوں, یہ میں ویسے صرف ٹریڈیشنل نیریٹو سے آپ کو بتا رہا ہوں, مگر جو سمجھ میں آتی ہے بات کہ قرآن کا جو مٹیریل ہے موسٹ پرابلی وہ پری ایگزسٹنگ تھا, کچھ کریٹ کیا گیا, کچھ پری ایگزسٹنگ تھا. شاید اسلام سے اس چیز کا کچھ لینا دینا بھی نہیں تھا. ایون کہ جو کرسٹوف لکسمبرگ ہے وہ تو سارے قرآن کو کس نظر سے پڑھے جا رہا ہے اس وقت, وہ پڑھ رہا ہے سائرو ایرمک کی نظر سے, اور وہ یہ کہہ رہا ہے کہ یہ جو مٹیریل ہے یہ بیسیکلی آپ اسے عربی مٹیریل سمجھ رہے ہیں, یہ دوسری زبان سے آیا ہوا ہے. ٹھیک ہے, اور وہ بہت سی باتیں اس کی دے میک اے لاٹ آف سینس. باقی برمنگم کے قرآن سے کیا عبد الملک والی یا حجاج بن یوسف کی کمپائلیشن غلط ثابت ہوتی ہے؟ دیکھیں, پرابلم تو یہ ہے کہ برمنگم کا قرآن اگر نکل بھی آیا تو حجاج بن یوسف نے قرآن پہ اعراب لگائے, کیا یہ بات غلط ثابت ہوگی اس سے؟ نہیں ہوگی ثابت, کیونکہ یہ تو اسلامی تاریخ میں خود مانے بیٹھے ہیں نا کہ نہیں, لیکن اس نے اعراب لگائے. لیکن اعراب لگانے سے قرآن بنانا تو نہیں نا ثابت ہوتا, وہ تو یار اعراب تو دیکھیں, مسئلہ یہ ہے نا کہ ہمیں حجاج بن یوسف سے پہلے جو ہے وہ کنٹمپرری ہسٹری میں کہیں قرآن کا ذکر ہی نہیں ملتا, تو پھر ہم یہی پھر فرض کریں گے نا کہ قرآن موسٹ پرابلی اگر کوئی مٹیریل تھا بھی تو وہ اس ٹائم پہ کمپائل کیا گیا. دوسری بات ہے کہ جان آف ڈیماسکس اور جیکب دا پریس بائٹر, ان دونوں کی بات ہم نے پہلے بھی کی ہے کہ جان آف ڈیماسکس جب مسلمانوں سے بحث کر رہا تھا تو اس نے بیچ میں لکھا تھا کہ یہ بات قرآن میں لکھی ہے, یہ سورہ بقرہ میں لکھی ہے, یہ سورہ جمل میں لکھی ہے. سورہ جمل آج قرآن میں نہیں ہے. ٹھیک ہے, سورہ جمل میں لکھی ہے, سورہ بقرہ میں لکھی ہے, سورہ نساء میں لکھی ہے. وہ قرآن کو علیحدہ لے رہا ہے اور ان صورتوں کو علیحدہ لے رہا ہے. کیوں لے رہا ہے وہ؟ تو اشارے وہاں سے بھی ملتے ہیں کہ کچھ مٹیریل قرآن میں تھا اور کچھ قرآن سے باہر تھا. سمجھ گئے ہیں بات؟ تو یہ بہت سی چیزیں ایسی ہیں جہاں سے یہ ثابت نہیں ہوتا کہ قرآن اس ٹائم پہ رسول کی زندگی میں ایگزسٹ کرتا تھا. بات یہ کہ برمنگم کے قرآن کو پھر آپ محمد سے کیسے جوڑیں گے؟ ایک سیکنڈ, میں ذرا یہ برمنگم کے قرآن کے بارے میں, سعود الشہران, ڈائریکٹر آف سینٹر کیا نام ہے آف ریسرچ اینڈ اسلامک اسٹڈیز ان ریاض, has been more skeptical, questioning whether the parchment might have been reused as a palmist. جی یہ جو وہ اس کے بارے میں یہ جو ریاض کا وہ کیا کہتے ہیں اس کو, یونیورسٹی کا ڈائریکٹر آف سینٹر ریسرچ یونیورسٹی کا ہے, اس کے اپنے الفاظ ہیں کہ یہ جو ڈاٹس ہیں یا اس کے اوپر وہ جو چیزیں ہیں یہ بہت بعد کی اسلام میں شروع ہوئی ہیں. یہ رسول اللہ کے زمانے میں یہ ڈاٹس اور یہ وغیرہ اس مطلب کہ اس پہ نہیں ہوتے تھے, قرآن میں استعمال نہیں ہوتے تھے یا کسی انسکرپشن میں شامل نہیں ہوتے تھے. تو ویسے میں نے اس کی جو تصویریں دیکھی اس میں ڈاٹ تو لگے نہیں ہوئے.
डॉट लगे हुए हैं जी, डॉट लगे हुए हैं, ये मैं सर, आपको नहीं, ये नुक्ते नून फे के नुक्ते नहीं है, मैंने खुद देखा है। अभी ये आप मैं देख अभी लें, उसको खोल के हाँ देख मैं लें। अभी दिखा रहा हूँ, मैं आपको दिखा रहा हूँ, डॉट लगे हुए हैं जी। ठीक है, हैव बीन रीयूज कहते वो उसने लिखा हुआ है, ये ये मैं नहीं देखें, बोल ये रहा। डॉट लगे हैं, ये देखें, ये नून का नुक्ता नहीं यहाँ पे नजर आ रहा, हाँ, ठीक है, ये नजर आ रहा है नून का नुक्ता, फिर ये ते के नुक्ते नहीं यहाँ पे नजर आ रहे, मकतूबा, सर ये ठीक है, ये लिखा नून हुआ है, ते के नुक्ते नहीं है, नून ते के ये नुक्ते नहीं है। ये बे का नुक्ता नीचे नजर आ रहा है, ये शीन के नुक्ते नजर आ रहे हैं, देखें आप, ये बर्मिंघम कुरान है जो मैं आपको दिखा रहा हूँ, ठहरे, ये देखें, बर्मिंघम कुरान मैन्युस्क्रिप्ट, ठीक है, हाँ, इसी ये के है, नीचे जरा चल, ठीक है, हाँ ये नून के नुक्ते ये लगे हुए हैं, ये नून का नुक्ता है यहाँ पे, ये शीन के नुक्ते हैं, आप कह रहे हैं नुक्ते नहीं है, नहीं, ये ठीक है। शीन वाला नुक्ता नहीं है, ये वो आयत आई थिंक की हुई है, वो जो एक और चीज होती है उसका मुझे नाम नहीं अरे आपसे यार, ये आप जिसको आयत कह रहे हैं वो ये 4 नुक्ते हैं, ठीक है, मगर मसला ये है कि आपको इधर नुक्ते एक जगह तो नहीं नजर आ रहे, ये देखें ना, ये तो इसके ऊपर 3 नुक्ते हैं ना, नून का नुक्ता, ये नून का एक नुक्ता, ये दो ते के नुक्ते, ठीक है, ये काफ देखिए, है, काफ तो ये ये एन कता लिखा हुआ है यहाँ पे, सही है, ये जो है ना, नुक्ते तो कई हैं, ये देखें, ये भी यहाँ पे भी नुक्ते हैं, तो नुक्ते तो हैं, तो ये मैं एक्चुअली में हम जब भी ये अपना ये लेट हिजाजी इसको आप कह सकते हैं, ये अर्ली हाँ जी, हिजाजी नहीं है। हाँ जी, मेरा हाँ मतलब उस वक्त ये कहने का था कि मैंने कह दिया उस वक्त गलती से कि क्या नाम है इसका, वो नहीं है, ये है वो सेम ही है, लेकिन नुक्ते और ये डॉट्स जो वगैरह जो हैं ये बाद में यूज होना शुरू हुए हैं, और ये बाद का ही वो मानते हैं। अगर ये मैं खुद नहीं कह रहा हूँ, ये आपके मतलब के आमनार आपके मतलब के अल रियाज यूनिवर्सिटी के जो वो हैं उन्होंने ये मतलब कि ये बात बोल रहे हैं, ये उनके ऑफिशियल चैनल ये बात बंदा वो बता रहे हैं कि ये जो चीज है ये बाद की है। जो इम्पार्चमेंट जो थे ये मतलब कि गालिब साहब ने जिस तरह बताया कि ये कई लोगों का कारोबार था, वो बना के रखते थे बेचने के लिए, लोग आपस में खतो खताबे करते ये थे। सूरह ताहा है, ठीक है, ये सूरह ताहा है यहाँ पे, और इसके ये सारे हैं, और इसकी अगर देखी जाए तो इतना ज्यादा नहीं है, जितने भी पुराने बहुत पुराने कुरान जिनको कहा जाता है वो बहुत ही कम परसेंटेज है कुरान की, सही है। हाँ भाई, कुरान बहुत पुराना तो है ही नहीं है ना, कहीं भी कुरान तो सिर्फ सना से शुरू होता है। नहीं, ठीक है असल ना? में इसके इसी स्क्रिप्ट के अंदर कुछ पेपर जो है ना वो ज्यादा क्वांटिटी में पेरिस में पड़े हुए हैं, लेकिन उनकी अभी कार्बन डेटिंग नहीं हुई, तो स्पेकुलेशन ये है कि शायद ये एक ही बुक के डिफरेंट पार्ट्स हैं, यानी कि उसी के मगर स्टोइक आप लेकिन उनकी स्पेकुलेशन की बात के ऊपर तो हमें नहीं ना अब आप कह सकते। नहीं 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 नहीं, ओहो, मेन मैं बात सिर्फ ये है ना, मैं अभी सिर्फ ये कई लोग डिस्क्लेमर दे आके रहा हूँ कि मेरी बात उनकी सुनिए, डेटिंग दूसरी नहीं बात हुई। को अब मैं चले एक बात ठहरे, को मगर एक बात, हाजी भाई एक उनकी सेकंड उनकी डेटिंग हुई है, उनकी डेटिंग नहीं हुई, मैं सिर्फ अरे ये एक बात। सेकंड हाजी भाई, एक सेकंड यार, ये देखें 568 से 645 सीई के दरमियान है, ठीक है, आप हाँ, सिर्फ ये 645 को क्यों देख रहे हैं? कार्बन डेटिंग एक ऐसी चीज है कि देखें, कार्बन डेटिंग को समझने की कोशिश करें, आपको ये नहीं बता रहा कि ये 645 में बना होगा ना, नहीं नहीं, आपको आई ये बता रहा। अंडरस्टैंड, देखें, अरे मुझे आई नो हाउ कार्बन डेटिंग वर्क्स। मसला ये है कि मुझे ये समझ नहीं आती कि कुछ लोग देखें, ये मेरी एंगल को समझें, जो सबसे शोर हाजी भाई आपकी तरफ से आ रहा है, मैं आपको म्यूट कर रहा हूं, जब आप हाजी भाई जब आप हुए तो फिर अनम्यूट कर लीजिएगा यार, थोड़ा सा लॉजिकली इस बात को सोचें, जरा समझें बात को, एंगल को समझने की कोशिश करें। सबसे जो मेन बात है, देखें, एक ट्रेडिशनल एंगल है चीजों को देखने का, कि जी ट्रेडिशनली कुरान की कंपाइलेशन इस तरह हुई कि रसूल ने कुरान लोगों को सुनाया, लोगों ने लिखा, लिखने वाले कातबे वही तकरीबन 20 के करीब लोग थे, जिसमें चारों के चारों खुलफाए राशिदीन भी शामिल थे, हर बंदा हर वक्त प्रेजेंट नहीं होता था। कुरान लिखवाया गया, उन्होंने लिखा, किसी ने चमड़े पे लिख लिया, किसी ने हड्डी पे लिख लिया, किसी ने पत्तों पे लिख लिया, कागज किसी के पास नहीं था। कुछ जगह सबूत ये मिलता कि कागजों पे भी ये लिखते रहे, ठीक है। रसूल अल्लाह मर गए, पहले एक खलीफा आए, उनका कोई इरादा नहीं था कुरान को कंपाइल करने का, उन्होंने कुरान कंपाइल कराया, उमर के इसरार पे ज़ैद बिन साबित ने कुरान कंपाइल किया, और कुरान जो है वो अबू बकर के पास रहा, अबू बकर से कुरान ट्रांसफर हो गया उमर को, उमर की मौत पे कुरान ट्रांसफर हो गया हफ्सा को, हफ्सा के पास कुरान पड़ा हुआ था, और फिर जो तवील खिलाफत आती है वो उस्मान की आती है, उस्मान आ गए, उस्मान ने कुरान की तदवीन दोबारा से करवाई, ठीक है। पहले कुरान में भी हमें ये पता है कि उमर से भी हदीस है, आयशा से भी हदीस है कि आयत रजम पहले कुरान में जो कि होनी चाहिए थी वो नहीं थी पहले कुरान में, क्योंकि जो अगर हम बात करें आयत रजम की और पहले कुरान की आयत रजम की हम बात करें तो हमें ये बात पता है
کہ کیا ہو رہا ہے کہ آیت عمر اگر اعتراض کرتا ہے کہ تدوین قرآن میں آیت رجم نہیں تھی تو وہ پہلے قرآن کی بات کر رہا ہے، دوسرے کی نہیں کر رہا. ٹھیک ہے نہیں غالب بھائی، وہ جو حضرت عمر والی جو ہے نا روایت، اس میں یہ ہے کہ ہم یہ پڑھا کرتے تھے، یعنی کہ وہ یہ تھی، تو اس میں یہ پوائنٹ لیا جا سکتا ہے کہ وہ پہلے قرآن کے اندر کمپائل نہیں ہوئی تھی. یار دیکھیں آپ لوگ جو ہے نا، مجھے میرے اینگل کو سمجھیں. آپ لوگ بالکل مسلمانوں کے فکس اینگل سے دیکھتے ہو. ادھر ایک سیکنڈ اپنا غالب بھائی، مجھے اس دن بھی مجھے نہیں یاد کہ آپ سے میری یہ بحث ہوئی تھی یا کسی اور سے. مجھے یہ لگتا ہے کہ جب ہم یہ بات کرتے ہیں نا کہ قرآن میں پرابلم ہے، اسلامی تاریخ میں پرابلم ہے، کچھ ایتھیسٹ بھی، میں الزام نہیں لگا رہا، کچھ یہ سوچنے لگتے ہیں کہ پتہ نہیں ہے ٹریڈیشنل نیریٹو کو جب ڈسکارڈ کروا دیں گے ہسٹوریکل بیسس کے اوپر تو ہم شاید ان پہ اعتراض نہیں کر سکیں گے. یار بات کو سمجھیں، ہر چیز پہ اعتراض کے دو طریقے ہوتے ہیں. ہسٹوریکل نیریٹو کو سمجھنے کی کوشش کریں. ہسٹوریکل نیریٹو کا مقصد قرآن اسلام کو جھوٹا ثابت کرنا نہیں ہے، اس کا مقصد یہ فائنڈ کرنا ہے کہ اصل میں ہو کیا رہا تھا اس وقت. یہ ہم اپنے نالج کے لیے کرتے ہیں کہ ہمیں اندازہ ہو کہ، اور یہ یاد رکھیں آپ اسلام کو کبھی بھی بہتر طریقے سے نہیں سمجھ سکیں گے جب تک آپ کو یہ پتہ نہیں ہوگا کہ کس ہسٹوریکل سیٹنگ میں یہ پیدا ہو رہا تھا. مین پرابلم یہ ہے، بہت سے لوگ آ کے ادھر اعتراض کرنے لگے تھے نہیں جی یہ کانسپیریسی. بھائی یہ کانسپیریسی نہیں ہے. جتنے بھی ہسٹورینز ہیں جو اس ٹائم آرکیولوجیکل لیول پہ قرآن پہ اسلام پہ کام کر رہے ہیں، ان سب کا یہ نیریٹو ہے. یہ میرا حاجی بھائی کا نیریٹو نہیں ہے، یہ باقیوں کا بھی یہی نیریٹو ہے. پرابلم یہ ہے کہ ہم مانیں گے تب جب ہمیں کوئی قرآن ایسا لا کے دیا جائے جو کہ واقعی ارلی حجازی اسکرپٹ کا ہو اور وہ واقعی سگنیفیکنٹلی قرآن کے جتنا ہو. اب 2% قرآن کہیں سے ملتا ہے اور آپ لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ اس سے قرآن سچا ثابت ہو گیا. بات کو سمجھیں کہ 2% سے کچھ ثابت نہیں ہوتا. ٹھیک ہے. دوسری بات یہ ہے کہ ہم تو یہ بات کر رہے ہیں کہ قرآن کا مٹیریل اگر محمد نے نہیں لکھا، کیونکہ ہمارے پاس ثبوت نہیں ہے کہ محمد کے ٹائم پہ قرآن تھا. ٹھیک ہے. اگر محمد نے نہیں لکھا تو یہ کہاں سے آیا ہوگا؟ مین باتیں یہ ہیں. موٹی موٹی باتیں ہمیں پتہ بھی ہیں کہ یہ کہاں سے آیا. ٹھیک ہے. موٹی موٹی باتیں ہمیں پتہ ہیں، جیسے کہ ہمیں پتہ ہے کہ کرسچن اپوکریفا سے بہت سارا قرآن جو ہے وہ لیا گیا. مگر اب اس میں ہرڈل کیا ہے، سمجھنے کی کوشش کریں کہ یار 2% قرآن برمنگم قرآن کے اوپر آ کے، یہ پہلی دفعہ میری آپ سے بحث نہیں ہوئی، اس سے پہلے بھی میری 2-3 لوگوں سے اسی بات پہ بحث ہو چکی ہے. میں نے تب بھی بتایا تھا کہ یہ 2% قرآن ہے اور مطلب ماننے کو تیار ہی نہیں ہے. نہیں میں تو اگری کروں گا. ایک سیکنڈ میری بات سنیے گا صرف. جی سر جب سے یہ مطلب کہ کیا ہے، میں اس کا مجھے اپنا میں شروع کیا ہے، میرا ہمیشہ یہ موقف رہا ہے کہ قرآن یہ جو ہے یہ عربوں کے شعر و شاعری کی پہلے کی نظمیں ہیں جن کو کٹھا کمپائل کیا گیا ہے بعد میں. اگر ہمیں کوئی رسول اللہ کی زندگی کی کوئی چیز مل بھی جاتی ہے کہ اس کے زمانے میں یہ چیز لکھی گئی تھی یا یہ اسی زمانے میں 100% ہمیں ڈیٹنگ کے ساتھ مل جاتا ہے، تو اس سے یہ ثابت نہیں ہو جاتا ہے کہ یہ قرآن تھا. یہ قرآن بعد میں بنایا گیا ہے. اس کو قرآن کا نام بعد میں دیا گیا ہے. یہ پہلے جو بھی ہے یہ ہمیں پتہ لگتا ہے وہ ایک کیس تھا، اپنا شاعر تھا، اس کی بیٹی بھی رسول پہ الزام لگا چکی ہے. اپنا یہ باقاعدہ مسلمانوں کی اپنی کتابوں میں موجود ہے. ہاں جی، یہ اپنا ان کی کتابوں میں موجود ہے. یہ سب ان کی پہلے کی شعر و شاعری ہے. جس طرح اب قرآن میں ایک کون سی ہے غالب بھائی، مجھے یاد آنی چاہیے، وہ پوری کی پوری جو سورہ ہے اس کے اندر اللہ کا نام کہیں پہ لکھا ہی نہیں گیا. میرا خیال رحمان ہے. اللہ کو یاد، وہ کسی ایک قبیلے کی لگتی ہے باقاعدہ. ٹھیک ہے نا. اگر آپ اس کو بڑے اچھے طریقے سے، اس میں پتہ نہیں، میرا خیال رحمان ہی ہے وہ، جس میں صرف رحمان کی ہی بات کی گئی ہے، اللہ کا نام ہی نہیں اس میں کیا گیا ہے. اسی طرح کئی ایسی صورتیں آپ کو ملیں گی جو صرف یہ ہیمز ہیں. جس طرح اس کے اندر ہے نا بائبل کے اندر مختلف ہیمز لکھی گئی ہیں، اسی طرح وہ ہیمز کی شکل میں ہے کہ ایک قبیلہ یہ پڑھتا ہوئے گا، ایک قبیلہ یہ پڑھتا ہوئے گا، ایک قبیلہ یہ پڑھتا ہوئے گا. لیکن اگین یہ بھی تو آپ ساری اسپیکولیشن کر رہے ہیں نا کہ ایک قبیلہ یہ پڑھتا ہم ہوگا. یہ اسپیکولیشن اس لیے نہیں کر رہے ہیں، ہم اسپیکولیشن اس بات سے کر رہے ہیں کہ اس کے پروف ملتے ہیں. جس طرح کیس کی بیٹی اپنا الزام لگاتی ہے. نہیں لیکن یہ کہاں لکھا ہے؟ یہ تو میں نے پہلے پوچھا ہے کہ اس کا کوئی پروف ہے. وہ ریفرنس آپ کو دے دیں گے یار، کیا ہو گیا؟ وہ آپ کو ریفرنس مل جائے گا، ریفرنس دے دیں گے، مل جائے گا ریفرنس. میں نے آپ کو بتایا وہ کتاب میں آپ کو بھیج دوں گا، آپ مجھے ایک ای میل کرنا، میں آپ کو وہ کتاب بھیج دوں گا. ہاں جی، کتاب آپ کو مل جائے گی. وہ اپنا سید امجد حسین صاحب نے وہ لکھی ہوئی ہے. کیا
अपना क्रिस डेल की, अपना क्या नाम था उसका, जो उसका थॉमस टिसडेल जो था सबसे पहले, उसने ये बातें की थी सारी। हाँ जी। और टिसडेल की बातों के अलावा भी अमजद हुसैन साहब ने और भी बातें उसके अंदर डाली। हाँ हाँ, उसमें बकायदा हाँ, उन्होंने बकायदा पूरी कठी की है, हिस्ट्री कठी की है जिसमें ये। अच्छा, इसके अलावा उसका उन्होंने नाम कुरान के मुसन्निफीन या कुरान के हकीकी मुसन्निफीन, इस बात को 6 से 7 साल हो चुके हैं, ठीक है जी। ये 6 से 7 साल पहले ये काम, पाकिस्तानी फ्री थिंकर्स में ये काम 6 से 7 साल पहले हो चुका था, पहले हो चुका है। अच्छा, इसके अलावा जब आप आगे आके आपको मिलते हैं, जिस तरह जॉन ऑफ डमास्कस है, वो बकायदा इस बात को वो अपना लेके आता है, बकायदा इसको बात को इशू बनाता है कि कोई अल बकरा लेके चला आ रहा है, कोई निसा को, सूरह निसा को कुरान लेके चला आ रहा है। ये मुख्तलिफ किताबों को ये इकट्ठा करके उसको कुरान बनाया गया। आप कुरान को कुरान किसी सूरत में साबित उस वक्त ही कर पाएंगे जब आप ये निकाल दें कि ये रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस डेट करके, हाँ, कुरान और उसके मुसन्निफीन जी, कुरान और उसके मुसन्निफीन उस किताब का नाम है। हाँ, मैं आपको भेज और उसके मुसन्निफीन दूंगा, लिखा हुआ है, अमजद हुसैन साहब ने सारा कुछ लिखा है। और हम लोग क्योंकि ये बातें बड़ी देर पहले अटेंशन में आई थी, और जो मेन जो बात है वो ये समझने वाली है कि यार 2% से क्या साबित हो रहा है। 2% से कुरान तो किसी सूरत भी साबित नहीं कर सकता कि वो मतलब वहां से, क्योंकि ना तो उसकी कोई चीज आज तक मिली है मदीना में जहां से वो मिलनी चाहिए थी। हाँ जी, और मक्का से तो खैर कुछ मिल ही नहीं सकता ना, नहीं वहां पर, क्योंकि कभी कोई आर्कियोलॉजिकल काम ही नहीं हुआ, तो चीजें मिलनी कैसे? नहीं, कैसी बात कर रहे हैं, मक्का जो है, आप कर रहे हैं, आप कैसी बातें कर रहे हैं। मक्का जो है पूरी तरह खोद के उन्होंने अपना क्या नाम है, उसके पहाड़ों को खोद के उन्होंने उसके ऊपर बिल्डिंगें खड़ी कर दी हैं। एक एक चीज उन्होंने मतलब खोद डाली है आसपास से। और 3 से 4, 5 हजार, 6 हजार, 10 हजार तो बंदे से ज्यादा बंदा नहीं रहता था मक्का में। आप देखें जरा मक्का की पिछली तस्वीरें उठा के देखें कि वहां पे कितने लोग रहते थे। नहीं, मक्का से तो वैसे, मक्का से तो कुछ मिलने के इम्कान इसलिए भी नहीं है क्योंकि जो भी सारा कंपाइलेशन और बाद का जो काम हुआ है वो तो सारा मदीना में हुआ है ना। एक बात, दूसरी बात ये है कि जो आप कह रहे हैं कि बकरा एक जगह थी दूसरी जगह थी, तो वो भी उसका आंसर इस तरह दिया जा सकता है कि जाहिर सी बात है कि जब सूरज रिवील हो रही थी अपेरेंटली, तो वो कोई किसी एक के पास थी, कोई दूसरे के पास थी, कोई चमड़े पे लिखी बातें हुई, कर रहे हैं हम। ये बात अपना, ये जो बात जान ऑफ यार, इन बातों में तो हमें आपसे कोई इख्तिलाफ ही नहीं है ना। नहीं, ठीक है। और दूसरी बात है, डमास्कस जो है वो बहुत बाद की बातें कर रहा है। हाँ, वो बाद की बात उस वक्त तकरीबन ये पूरा कुरान नेज़े पे लेके फैला चुके थे इस्लाम, दुनिया फतह कर चुके थे। दमिश्क इनके कब्जे में था, बगदाद इनके कब्जे में था, जब की बातें, यरूशलेम इनके कब्जे में था जब जॉन ऑफ डमास्कस बातें कर रहा है। वो अब्दुल मलिक के वक्त की बातें कर। अच्छा, हैरत वाली बात है कि ये जो आपस में अरबी एक दूसरे के साथ खतो किताबत करते थे सर, उनमें कुरान का कहीं जिक्र नहीं, उनमें कुरान की किसी आयत का जिक्र नहीं है। हाँ जी, उनमें किसी इस्लाम, वो ये कह रहे हैं मुआविया के खतों में कुरान की कोई एक आयत भी नहीं मिलती। हाँ जी, हम उसके क्या नाम है, हमने वह फतह कर लिया, ये इलाका फतह कर लिया है, यहाँ से हमें इतनी बकरियां मिली हैं, इतनी औरतें मिली हैं, इतने बच्चों पे हमने कब्जा कर लिया है, हमने ये इतने बच्चे इसको दे दिए हैं, इतनी बकरियां इसको दे दी हैं। लेकिन उसमें ये कहीं नहीं लिखा कि इस्लाम फैलाया है तुमने जाके, तुमने किसको तौहीद का मतलब के पैगाम दिया है, किसको अल्लाह का पैगाम दिया, रसूल अल्लाह का तुमने किसको बताया। ऐसी कोई बात नहीं है। यानी कि वो तो बात शुरू ही वहीं से होना चाहिए कि मतलब कि तुमने जाकर नमाज पढ़ाने की कोशिश की है, तुमने वहां पे क्या क्या मतलब इस्लामी अहकामात फैलाए हैं, क्योंकि सबसे पहले तो इस्लामी अहकामात फैलाए जाएंगे ना। वो वहां पे आपस में खतो किताबत कर रहे हैं कि हम फलानी जगह कल पहुंच जाएंगे, हम फलानी जगह कल फतह कर लेंगे, लेकिन उस वहां पे कहीं भी इस्लाम मुस्लिम का नाम ही नहीं है ना। या तो कहीं पे कुछ मिल रहा है। भाई, स्टोइक आप एंड पे कोई बात कहना चाहें तो कह दें, फिर हम आगे चलते हैं, क्योंकि जारी बात है लिमिटेड टाइम है और हर बंदे को एक हाथ से ज्यादा टाइम। ठीक है, बिल्कुल। नहीं, बस ठीक है। मेरा हाजी भाई से आखिरी सवाल ही है कि वो हाजी भाई ने कुछ स्ट्रीम्स पहले बताया था कि इनके कुछ ग्रुप ऑफ फ्रेंड्स हैं, उनको वो हदीस से तो फारिग करा चुके हैं और इस्लाम वो खाली कुरान पे ले आए हैं। तो क्या प्रोग्रेस है उनकी? कोई प्रोग्रेस है अभी? कुरान से हटे हैं कि नहीं? नहीं, वो अपना क्या नाम है इसका, कुरान, वो जिस तरह वो कुरान पढ़ रहे हैं वो अभी भी हदीसों को लेके ही कुरान पढ़ते हैं। ठीक है ना। होना ये चाहिए कि कुरान को पढ़ना चाहिए कुरान से और उसके बाद हदीसों तक चलना चाहिए, जाना चाहिए ना। ठीक है, मैं भी कभी मुसलमान था सर, क्या कहते हैं उसको, अपना बड़ा जज्बाती किस्म का मुसलमान था। ठीक है ना।
तो हदीसों से जान छुड़ा के मैं कुरान तक पहुंचा, और जब मैंने कुरान को कुरान से पढ़ना शुरू किया तो तब मैं फिर अपना जो क्या कहते हैं इस तरफ मैं चल पड़ा कि भाई ये तो काम ही गलत है सारा, क्योंकि कोई हर चीज जो है वो बिखरी हुई है। चले चले ठीक है, स्टोइक, चलो, ठीक thank है। you. मैं आपको ये कहूंगा कि सबसे इम्पोर्टेंट ये होगा शायद हर सवाल का जवाब आपको, क्योंकि कई बार जब हम ये इस तरह की ये जितनी जब भी मैं ये बातें करता हूँ ना, होता क्या है, अगला बंदा उसी इस्लामिक ट्रेडिशनल हिस्ट्री में पढ़ा होता है। तो मैं आपको ये कहूंगा कि एटलीस्ट कोई एक किताब ऐसी पढ़ें, पैट्रिशा क्रोन की या यहूदा डिनोवो की या क्रिस्टोफ लक्समबर्ग को पढ़ लें, आसमा हिलाली को पढ़ लें, इनमें से किसी कोई एक किताब पढ़ें तो फिर आपको समझ आएगा कि हम कहाँ से बात करते हैं। क्योंकि लोगों ना इस्लामी दुनिया में यही हुआ है कि सबसे पहले जॉन वांसब्रो था, जॉन वांसब्रो ने 2 किताबें लिखी, जब उसने लिखी इन्होंने सबने उसको कह दिया तू तो बड़ा जाहिल है, तुझे तो कुछ पता ही नहीं, तू तो कॉन्स्पिरेसी फैलाता है। मगर फिर एंड पे क्या हुआ, आज जॉन वांसब्रो जो है ना बार बार सच्चा साबित हो रहा है हर तरफ से, हर ठीक है। और कुरान मक्के की कोई हकीकत नहीं है। हम कहते हैं पेट्रा को गोली मारो ना, बेशक मक्का फिर भी साबित नहीं होगा। कुरान का वजूद अगर साबित होता मोहम्मद की जिंदगी से, मैं कहता हूँ 50 साल बाद तक मुकम्मल कुरान का कोई सबूत मिल जाए ना, तो बहुत बड़ी बात है। ये बात ये करते हैं कि रसूल की जिंदगी में सहाबियों का एक बहुत बड़ा काम कुरान को रिकॉर्ड करना था, मगर वो रिकॉर्ड कहीं मिलता ही नहीं है। मदीने मक्के में वो कहीं भी नहीं मिल रहा। कहीं ना कहीं से कुछ तो निकलना चाहिए ना, वो कुछ भी नहीं निकला आज तक। तो वो क्यों नहीं निकला? उसकी वजह यही है कि कुरान होता तो मिलता ना। नहीं तो वो यही कहते हैं ना कि ये आप बर्मिंघम मैन्युस्क्रिप्ट निकल तो आया, और क्या चाहिए आपको? नहीं, कहाँ से निकला है यार? बात ये है कि बर्मिंघम मैन्युस्क्रिप्ट जब कुरान का 2% है, बाकी का 98% कौन देगा? वो मैं कहता हूँ आप बाकी का 98 नहीं, मैं कहता हूँ बाकी का 50% दे देना आप। पहले आप बर्मिंघम हैम की लिखाई जो है उसके ऊपर वाली जो लिखाई है, पहले वो आप उसको ये साबित कर दें कि ये रसूलुल्लाह के जमाने की है। क्योंकि रसूलुल्लाह के जमाने की जो जिंदगी जो स्क्रिप्ट था ना, असल में इसे लेट हिजाजी कहते हैं। इसको लेट हिजाजी कहते हैं। हाँ, लेट हिजाजी जो है वो जो अर्ली हिजाजी है जिसको कहा जाता है, उस पे नुक्ते शुक्ते कुछ नहीं होता था। कूफिक स्क्रिप्ट के ऊपर नुक्ते नहीं है। ये स्क्रिप्ट मुझे कुछ मिला जुला लग रहा है। ये बातें वो उस तरह नहीं है जिस तरह से हम समझ रहे हैं, ठीक है। कार्बन डेटिंग हुई है और कार्बन डेटिंग से ये साबित किया जा सकता है कि ये जानवर कब मरा होगा, बस। लिखाई कब की है, लिखाई क्या है, और ये बेसिकली जो चमड़े के ऊपर लिखे जाना जाता है उसे पलिम्पसेस्ट कहते हैं। पलिम्पसेस्ट जो होते हैं वो रीयूजेबल होता है, ठीक है। अब प्रॉब्लम ये है कि क्या इन्होंने उसके ऊपर वो सब कुछ किया है जो कि ये दिखाएगा कि ये पहली दफा ही पेपर यूज हुआ या नहीं। और अगर पहली दफा हुआ भी हो यूज, तो यार देखें, चमड़े की तो घोड़े की काठी भी होती है, चमड़े के तो बैग्स भी बनते हैं। अगर उसी चमड़े के ऊपर कल को कोई कुछ लिख ले तो फिर हम क्या कहेंगे कि वो चमड़ा जो है वो जो है फर्स्ट टाइम लिखाई के लिए यूज हो रहा है। हाँ, एग्जैक्टली फर्स्ट टाइम लिखाई के लिए यूज हो रहा है, मगर इधर इनको इससे ज्यादा साबित करना पड़ेगा, तब हम मानेंगे कि ये कुरान वाकई कोई रसूल ने ट्रांसमिट किया और किसी ने लिखा। क्योंकि मोस्टली कुरान के बारे में जो अर्लीस्ट जो हिस्टोरियंस आज स्पेकुलेट करते हैं कि ये मटेरियल सारा रसूल का दिया हुआ भी नहीं है। ये साबित करने के लिए भी काफी कोशिश करनी पड़ेगी और कोई चीज सिग्निफिकेंट सामने आएगी तो फिर हम करेंगे। ठीक है, चले। साबित कुछ भी नहीं होता इससे कुछ भी साबित नहीं, कुछ साबित हो भी नहीं सकेगा कभी भी। चलें, ठीक है, सही, ठीक है, चलें, थैंक यू। ओके, बाय बाय।